बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं सियासी थिएटर। नाज़रीन गिरामी, हमारा सेगमेंट है घर गलियां और दरवाजे। और ये जो पिछला एपिसोड जो हमने जहांगीर पर, जहांगीर के शहंशाह जहांगीर के उरूज व ज़वाल पर और मकबरा जहांगीर पर जो कि लाहौर में वाक़या है, हम कर रहे थे, उसी का तसलसल है। आप जानते हैं कि सेगमेंट में हमारा मुस्तकिल हिस्सा होते हैं। हमारे साथ गाफिर शहजाद साहब, आप तारीख दान हैं, माहिर हैं फ़न तामीर के। वेलकम टू द शो गाफिर भाई, बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन गिरामी, हम खास तौर पे उरूज और ज़वाल डिस्कस करते हुए जहांगीर के खुसरो के साथ उसने क्या किया था, क्या सलूक किया था अपने सगे औलाद के साथ, मगर उसका जो थोड़ा सा बैकग्राउंड है वहाँ से आज हम इब्तिदा करते हैं कि जब शहंशाह अकबर से जो तकरीबन 50 बरस के नज़दीक जिसने हिंदुस्तान पर हुकूमत की, जब इख्तिलाफ हुआ है जहांगीर का, जो कि अकबर का लाडला बेटा था। और हमने पिछले एपिसोड में भी डिस्कस किया था कि कितनी मन्नतों के बाद जहांगीर पैदा हुआ था और अकबर बहुत मोहब्बत करता था जहांगीर से, ऑफ कोर्स इख्तिलाफ से पहले। और अकबर की मोहब्बत का ये आलम था कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के मज़ार पर अकबर पैदल चलकर गया था, नंगे पांव, इसकी खातिर नंगे पांव। और जिन बुजुर्ग शेख सलीम चिश्ती ने जहांगीर के पैदा होने की खुशखबरी दी थी अकबर को, उनका भी सारी जिंदगी अकबर किस कदर एहतराम करता रहा। यहाँ तक कि शेख सलीम चिश्ती की निस्बत से ही जहांगीर का नाम सलीम रखा था शहंशाह अकबर ने, और उसी निस्बत से अपने बेटे को प्यार से ये शेखू बाबा कहा करता था। जी शाह जी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि शेख सलीम चिश्ती के साथ अकबर की बहुत अकीदत थी। यही वजह है कि जब अकबर ने अपना दारुल खिलाफा फतेहपुर सिकरी तामीर किया तो उसने ये फैसला किया कि अपना दारुल खिलाफा आगरा में वो शेख सलीम चिश्ती के मज़ार के इर्द गिर्द बनाएगा। पूरा शहर आबाद किया उनके मज़ार के गिर्द। जी हाँ, और तमाम फतेहपुर सिकरी की इमारतें कि जहाँ पे वो हिरन मीनार भी था, जिसका हमने पिछले एक प्रोग्राम में तस्करा भी किया, वो संगे सुर्ख की बनी हुई हैं। मगर उस संगे सुर्ख की इमारतों के दरमियान में शेख सलीम चिश्ती का मज़ार संगे मरमर का, यानी सफ़ेद पत्थर का बना हुआ है, ताकि वो नुमाया रहे। जी, मकसद भी यही होगा कि वो संगे सुर्ख के दरमियान में वो जो सफ़ेद पत्थर का सलीम चिश्ती का मज़ार है वो और ज़्यादा नुमाया हो। और उससे ज़्यादा बात यह है कि इस खूबसूरत तरीके से उस संगे मरमर को तराशा गया है कि जैसे बिल्कुल एक स्कल्पचर का इफेक्ट आता है। बिल्कुल इस तरह का वहाँ पे जो तज़ीनो आराइश की डिटेल्स हैं वो हमें मिलती हैं। तो फतेहपुर सिकरी में जो मज़ार वाक़या है शेख सलीम चिश्ती का, उस पर भी गाफिर भाई हम चाहेंगे कि हम प्रोग्राम करें। जी, हम आने वाले प्रोग्राम में हम शेख सलीम चिश्ती के उस मज़ार का भी तस्करा करेंगे जो कि फ़न तामीर की तारीख में एक वर्सा की हैसियत रखता है। शेख सलीम चिश्ती के मज़ार की गरबी जानिब अकबर ने एक जामे मस्जिद बनाई जो एक आलीशान मस्जिद थी। आज वो भी उस कम्प्लेक्स का हिस्सा है और उसका तर्ज तामीर भी देखने से ताल्लुक़ रखता है। जो लोग वहाँ जाते हैं वो मस्जिद में न सिर्फ नमाज पढ़ते हैं और उन्हें सुकून मिलता है, बल्कि वो शेख सलीम चिश्ती के हुजूर भी दुआ के लिए हाजिर होते हैं। और एक बड़ी खूबसूरत रिवायत आज भी कायम है कि लोग शेख सलीम चिश्ती के मज़ार की जालियों के साथ धागा बांधते हैं ताकि उनके यहाँ भी औलादे नरीना पैदा हो। हाय फतेहपुर सिकरी जी, मेरी जन्मभूमि, हमारे बहादुर हमसे कितनी मोहब्बत करते थे। जब भी हमने शहंशाह अकबर से कहना कि वाह हमारा सवारी करने को दिल चाह रहा है, तो उन्होंने फट से घोड़ा बन जाना। ये भी एडा लालची पुत्र से अकबर बादशाह ने घोड़ा बनना, इन्हें पीछे टांगा पा लेना। शदरे वाले शदरे वाले शदरे वाले। शाह जी, अभी जो बात कर रहे थे वो बिल्कुल ठीक बात थी। शहंशाह अकबर को अपने बेटे जहांगीर के साथ बेपनाह मोहब्बत जी थी। जी जी, बिल्कुल सही। इख्तलाफ से पहले चटनी तो फड्डा पाने वाला सही कह रहे। अकबर ने तो तेरे नाल बड़ी मोहब्बत की थी अब्बा जी, लेकिन तू ओदे नाल की कीता? ओदे नाल मोहब्बत करन दी बजाय खुसरे नाल मोहब्बत शुरू कर दी थी। हिंदुस्तान के वसी और अरीज रकबे पर हुकूमत करने वाले शहंशाह अकबर का अलमिया ये था कि उसके यहाँ औलाद नहीं होती थी, मर जाती थी। जो बच्चा भी पैदा होता था वो मर जाता था। और जहांगीर पहला बेटा था जो जिंदा रहा। कई साल ते जहांगीर दी पैदाइश दा ऐलान ही नहीं किया बादशाह अकबर ने भी, किते ये भी ना लुट के जावे। हाँ, हम तो काफी अरसा गुमनाम रहे। ते जदों ना होया इन्हें प्यो दा नाम ही डबोता। हाँ, हम तो काफी अरसा गुमनाम रहे। ते जदों ना होया इन्हें प्यो दा नाम ही डबोता। और जिस औरत के बत्न से जहांगीर पैदा हुआ, मरियम ज़मानी है ना जी, उस मरियम ज़मानी का
اکبر کی بیگبات میں ایک الگ اور نمایاں مقام رہا، شہزادہ جو دیا تھا مریم زمانی نے اسے، یہاں تک کہ فتح پور سیکری میں جب اس نے اپنی باقی بیگمات جی، کے جی، لیے جی، محل جی۔ بنائے جی، جی، تو جی۔ مریم زمانی کے لیے بھی ایک خوبصورت محل اور سب بنایا، سے منفرد، سب سے الگ اور سب سے بہتر۔ اور وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے، اور لوگوں نے گھر گنائی جان دے، اپنا گھر بھی بنا لا، 30 سال تو کرائے تے رہن دے۔ اور اگلے کسی پروگرام میں ہم اس عمارت کی تزئین و آرائش کے حوالے سے بھی ہم کسی وقت بات کریں گے۔ وہ نقشہ نویس، وہ مغلاں دے گھر وکھائی جان دے، آپ تو انڈر پاس تھلے سونا۔ اچھا جی، ایک چیز یہاں آگے میں چاہوں گا غافر بھائی ضرور اس پہ بات کریں چونکہ یہ آرکیٹیکٹ ہے، کہ دیکھیں پانی کی اور جو آب و ہوا ہوتی ہے، جو فضا ہوتی ہے، اس کی کتنی سگنیفیکنس ہوتی ہے شہر آباد کرنے میں بھی اور شہروں کے برباد ہونے میں بھی۔ فتح پور سیکری کا چونکہ ذکر آ رہا ہے، فتح پور سیکری جھیل کے کنارے بنیادی طور پر، جھیل کے ارد گرد آباد ہونا شروع ہوا تھا، اور پھر پانی ختم ہو گیا یہاں۔ جب پانی ختم ہو گیا تو پھر اکبر کو 1585 میں اپنا دارالخلافہ لاہور منتقل کرنا پڑا۔ تو اتنی اہمیت ہوا کرتی ہے قوموں کی زندگیوں میں پانی کی۔ شاہ جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، پرانے شہر جتنے بھی بسائے گئے وہ سب دریاؤں کے کنارے ہی بسائے پوری گئے۔ انڈس سیولائزیشن اگر آپ دیکھیں تو وہ دریا کی ہی طفیل یہاں آباد ہوئی ہے۔ جی وہ اس لیے کہ کسی ٹائم بھی یہو جہا بادشاہ نو غیرت آ جائے تے دریا چ چھال تے مار سکے۔ جہانگیر جدوں بھی دریا 'ਚ ਛਾਲ ਮਾਰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਮੱਛੀਆਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਸੀ। اچھا دیکھیں، جو موہنجو دڑو ہے اور ہڑپا پنجاب میں ہمارے اور سندھ میں موہنجو دڑو، ان دونوں کے حوالے سے بھی ایک تھیوری یہ پیش کی جاتی ہے کہ ان دونوں تہذیبوں کے باقاعدہ تہذیبوں کے اجاڑ ہو جانے کی، ویران ہو جانے کی ایک وجہ یہ تھی کہ جن دریاؤں کے کنارے یہ شہر، یہ تہذیبیں آباد تھی، وہ دریا خوش ہو گئے تھے۔ ایک تھیوری یہ بھی ہے وہ انہاں دا بیڑا غرق جائے، نہ کہ انہوں نے دریاواں دا پانی مکا دیتا۔ اب منو کیوں ڈرانا ہے یار؟ اس سے پہلے یہ داڑو اور ہڑپا کی تہذیب برباد ہونے کی وجہ کوئی ناگہانی آفت تھی۔ جی یہ بھی کہا جاتا ہے، زلزلے بھی کچھ لوگ کہتے ہیں۔ ایگزیکٹلی۔ پھر وہاں سے ملنے والی ہڈیوں کی جب ریڈیو کاربن کے ذریعے عمر کا اندازہ لگایا گیا تو معلوم ہوا کہ وہ تو چند صدیاں پہلے کی بات ہے، جبکہ موہنجو داڑو اور ہڑپا کا جو اپنا زمانہ ہے وہ کئی ہزار سال پہلے کا ہے۔ تو اس وجہ سے اگر دیکھا جائے تو یہ پانی کے ختم ہونے یا دریا کا اپنا رخ بدل جانے کی وجہ سے موہنجو داڑو اور ہڑپا کی تہذیبوں کا برباد ہونا زیادہ درست معلوم ہوتا ہے۔ وہ انیاں مہنگیاں کتاباں پڑھن والے اپنے والاں نو کلر کیوں نہیں کراوندا؟ اچھا ناظرین، میں آپ کو یہاں یہ بتاتا چلوں کہ تاریخ لازم بات ہے، کوئی 200 سال پرانی بات ہے، کوئی 300 سال پرانی بات ہے۔ ابھی جب ہڑپا کا اور موہنجو دڑو کا ہم ذکر کر رہے ہیں تو بلا مبالغہ 4، 5، 6 ہزار سال پرانی تاریخ کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ حتمی طور پر بہت سارے معاملات میں، کچھ معاملات میں حتمی طور پر کہا جا سکتا ہے، کچھ معاملات میں حتمی رائے نہیں قائم کی جا سکتی۔ تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو بھی مختلف ریسرچز کہتی ہیں، ہم وہ ساری جو اوپینینز ہیں وہ آپ تک پہنچا دیا کریں۔ آپ اس بھائی نے ایڈی کلرفل تے ماڈرن ٹرائی لائی ہے، سانو یہ پتھر دے دور چ لے جاتا۔ اچھا، اور یہاں پہ ایک چیز اور بھی ہے کہ جیسے ابھی ہم ذکر کر رہے ہیں کہ جہانگیر کے چونکہ عروج اور زوال کی بات ہو رہی ہے کہ جہانگیر نے اپنے والد کے ساتھ کیا کیا، اختلاف ہو گیا۔ اب ہم شیئر کرتے ہیں کہ اس زمانے میں کیسے اکبر کے 9 رتنوں میں سے ایک کو کس بری طرح اس نے قتل کروا دیا تھا، ابو الفضل کو، اور اکبر کو مرتے دم تک اس کا رنج رہا۔ اپنے بیٹے کے ساتھ کیا کیا، خسرو کے ساتھ، وہ بھی بیان کرنا ہے۔ مگر اسی طریقے سے عدل جہانگیری بھی بہت مشہور تھا، اور وہ بھی بہت سارے ایسے واقعات ملتے ہیں جو حیران کر دیتے ہیں کہ یہ وہی بادشاہ ہے جس نے ایک بیٹے کو پارشلی اندھا کروایا، قید میں ڈال دیا، بالآخر اس کا قتل ہو گیا، دوسرے بیٹے سے بھی جنگ و جدل میں مبتلا رہا۔ مگر جب عدل کی بات آتی ہے تو بہت سارے ایسے واقعات ملتے ہیں جو حیران کر دیتے ہیں۔ تو تمام چیزیں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ناظرین تک پہنچا دیں۔ گستاخ اینکر، جی شہنشاہ جہانگیر، ہماری برائی بتائے جا رہے ہو کہ ہم نے اپنے دینا پیچھے سے تیر تھپا، کاش تو میرے دشت کا آہو ہوتا۔ جی شاہ جی، یہ تیر کھانے سے پہلے آپ جو بیان کر رہے تھے، ڈاکٹر مبارک علی کا واقعی یہ خیال ہے کہ زنجیر عدل جو ہے وہ محض ایک مفروضہ تھا، حقیقت میں اس کا کوئی وجود نہیں تھا۔ اور آپ اندازہ کریں کہ اتنے سیڈسٹ تھے موصوف، اس قدر اذیت پسند تھے کہ کشمیر جاتے ہوئے کہا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ ایک ہاتھی جو ہے جی پہاڑی سے نیچے گر گیا، تو کافی دیر تک اس کے چنگھاڑنے کی اذیت بھری جو اس کی چنگھاڑیں تھیں وہ ماحول میں گونجتی رہیں۔
تو موصوف نے یہ حکم صادر فرمایا کہ وہ آوازیں ان کو اتنی پسند آئیں کہ انہوں نے یہ حکم صادر فرمایا کہ اسی طریقے سے ہاتھیوں کو پھینکا جائے، کیونکہ ان کی اذیت بھری جو چنگھاڑ ہے وہ ان کو لطف دیتی ہے۔ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਹਾਥੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹਦੇ ਹਾਥੇ ਦਾ ਪਿਓ ਅਕਬਰ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਇਹ ਉਹਨੂੰ ਉੱਤੋਂ ਸੁੱਟ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ मुझे इसकी चीखों से लुत्फ आता है। बिल्कुल ठीक कह रहा है। एक बार जब अकबर बिस्तरे मर्ग पर था और जहांगीर उससे मिलने आया तो अकबर की हालत देखकर वो कई दिन एक अमीर के घर में ठहरा रहा, क्योंकि उसे यकीन था कि अकबर का सांस अब निकला कि अब निकला। क्यों है डिंगे करने वाले? यार मारदा क्यों नहीं? कुछ नहीं कहना, मार एक ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਨਕਸ਼ਾ ਨਵੀਸ। ਮੈਂ ਔਰ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂ। ਦੂਜੀ ਰਾਤ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਬੇ ਨੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਤੂੰ ਇਹਦਾ ਗਲ ਘੁੱਟ ਕੇ ਆ। और हमारे अब्बा की इतनी दहशत थी, बिस्तरे मर्ग पर थे, गल घुटन गया तो बई दे लत्तां घुट गया। नहीं, दहशत तो थी ना, अकबर की बड़ी ग्रिप थी सल्तनत पे, जिसे जहांगीर ने आहिस्ता आहिस्ता फिर लूज कर दिया था। मगर एक चीज़ मैं यहाँ ये ज़रूर कहूँगा कि कई किताबों में ये वाक़या हाथी वाला भी वाक़या दर्ज है कि भाई सैडिस्ट था ये जहांगीर, मगर ये हाथी वाला वाक़या भी ऑथेंटिक नहीं है, इसमें भी शुकूक पाए जाते हैं। डॉक्टर मुबारक अली ने भी ये नहीं लिखा कि ऐसा हुआ, डॉक्टर मुबारक अली साहब ने भी ये लिखा है कि ऐसा कहा जाता है। ए शायर बुलबुलो बोस्तान। जी मलका साहिब जमाल, अच्छा देखिए इसका जो वाक़या है, जो बुनियाद बनी इस नज़्म की, पहले मैं वो आपके साथ थोड़ा सा शेयर कर लूं कि एक जब ये नूरजहां अपनी बैल्कनी पर खड़ी थी, अपने महल की बैल्कनी पर थी, नीचे से कोई राहगीर गुजर रहा था तो नूरजहां को महसूस हुआ कि उसने इस पर नजर डाली है। उसने चामा नूरजहां ने वहीं से तमंचा मारकर उसका कत्ल कर दिया। और तमंचा जान दे पुत्र, तमंचे दा पता ही, और छोटे पिस्तौल नूं कहंदे ने तमंचा। एक जंगजू नूं पूछ रहे हैं कि तमंचा की? जिस वाक़े की तरफ शाह जी इशारा कर रहे हैं, हम सुनना चाहते हैं। जी, जब राहगीर मर गया तो इंसाफ के लिए उसकी बेवा जहांगीर के पास आई थी। हाँ, वो आई थी। जहांगीर ने काजी से मशवरा करने के बाद हुक्म दिया कि नूरजहां को पेश किया जाए। हाँ, इंसाफ होगा। शहनशाह ने तो प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दिता सी। ਬਿਲਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਨੂਰਜਹਾਂ ਦੀ ਹੱਦ ਅਦਬ। इससे पहले कि नूरजहां की गर्दन उतारी जाती, मुफ्तियों से मशवरा करने के बाद खून बहा अदा किया और यूं नूरजहां की जान छूट गई। ऐ शायर भूल भुलक्कड़, नज्म कहा गई। अच्छा, मैं मौलाना की नज्म तवील है, चूंकि पूरे वाक़े को उन्होंने नज्म में बांधा है, मैं चंद मिसरे आपके साथ शेयर कर देता हूँ। इरशाद। नूरजहां कहती है कि हाँ, मुझे वाक़े कत्ल से इनकार नहीं, इसकी गुस्ताख निगाही ने किया इसको हलाक। मुफ्ती दी से जहांगीर ने फतवा पूछा कि शरीयत में किसी को नहीं कुछ जाए सुखन। मुफ्ती दीन ने बेखौफ व खतर साफ कहा, शरा कहती है कि कातिल की उड़ा दो गर्दन। लोग दरबार में इस हुक्म से थर्रा उठे, पर जहांगीर के अबरू पे न बल था न शिकन। तरकशों को यह दिया हुक्म के अंदर जाकर, पहले बेगम को करें बस्ता जंजीर और रसन, फिर उसी तरह उसे खींच के बाहर लाएं, और जल्लाद को दें हुक्म के हां तेग बजन। ये वही नूर जहां है कि हकीकत में यही थी जहांगीर के पर्दे में शहंशाह ज़मन। इसकी पेशानी नाजुक पे जो पड़ती थी गिरा, जाके बन जाती थी और आके हुकूमत पे शिकन। मुफ्ती शरअ से फिर शाह ने फतवा पूछा, बोले जायज है रजामंद हो गर बच्चा ओ जन। वारिसों को जो दिए लाख दिरम बेगम ने, सबने दरबार में की अर्ज के ऐ शाह ज़मन। हमको मकतूल का लेना नहीं मंजूर किसास, कत्ल का हुक्म जो रुक जाए तो है मुस्तहसन। इंज फिर दी जान छुट्टी, पर मरदे दम तक मेरी जान नहीं छुट्टी। उस तो बाद इन्हें दरबार 100 देगा पका के कली ने खादियां सन।